बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। 5वीं जमात के लिए माहौल का मुताला हिस्सा अव्वल के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है हमारे जज्बात की दुनिया। सबक के अहम निकात कुछ इस तरह हैं। हमारे जज्बात में हम आहंगी किस तरह पैदा की जाए, जज्बात में हम आहंगी के असरात, अपनी खामियों का एहसास, मिजाज तब्दील किया जा सकता है। इन निकात की रोशनी में हम हमारे जज्बात की दुनिया को समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। हमारे जज्बात की दुनिया। ये है आमिर। आमिर आज बहुत खुश नजर आ रहा है क्योंकि आमिर की अम्मी जान उसके लिए उसका मनपसंद खाना बना रही हैं। ये है आयशा। आयशा अपनी बड़ी बहन आलिया की सालगिरह पर अपनी अम्मी जान की मदद से आलिया के मनपसंद कपकेक्स तैयार कर रही है। आलिया को जब ये पता चला तो वो बहुत खुश हुई। ये है शाहरुख। शाहरुख को एप्पल पाई बहुत पसंद है। आज उसने अपनी अम्मी जान से फरमाइश की है कि उसके लिए एप्पल पाई तैयार करें। स्कूल से घर जाते हुए वो सोच रहा है कि यकीनन अम्मी जान ने एप्पल पाई तैयार की होगी और इस ख्याल से ही वो खुश हो रहा है। मगर ये क्या, घर जाकर उसे पता चला कि किसी वजह से अम्मी ने एप्पल पाई तैयार नहीं की, बल्कि आज घर में दाल बनी हुई है जो शाहरुख को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। दाल देखते ही शाहरुख उदास नजर आ रहा है। स्कूल से घर आते हुए वो कितना खुश था। उसे लगा था आज तो एप्पल पाई खाने मिलेगी, मगर घर में दाल पकी हुई थी और वो उदास हो गया। अगले रोज शाहरुख जब घर पहुंचता है तो टेबल पर क्या देखता है? एप्पल पाई। ये देखकर उसे बड़ा ताज्जुब होता है। वो बहुत खुश हो जाता है और खुशी में अपनी अम्मी के साथ मिलकर किचन में उनके साथ उनकी मदद करता है कपकेक्स तैयार करने में। हमारे खुश होने की वजूहात मुख्तलिफ मौक़ों पर मुख्तलिफ होती है। यहाँ आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा टीवी प्रोग्राम देखकर ये बच्ची खुश हो रही है। अखबार में जब हम इंडियन क्रिकेट टीम के जीतने की खबर पढ़ते हैं तो बड़े खुश होते हैं। क्रिकेट के मैदान पर शायकीन इंडियन क्रिकेट टीम की जीत की खुशी में फूले नहीं समाते।
ٹیلی ویژن پر جو لوگ یہ میچ دیکھتے ہیں وہ بھی خوشی سے اچھل پڑتے ہیں۔ یہ شخص ہمیں ڈرا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ایسا کیا دیکھ لیا اس نے؟ اوہو، یہ بلی ہے، مگر اچانک اگر اس پر نظر پڑے تو یقیناً ہم بھی ڈر جائیں۔ یہ بلی تھرماکول بالز کی تھیلی میں گر گئی اور سارے تھرماکول بالز اس کے جسم پر چپک گئے، اور جب اچانک اس پر نظر پڑی تو یہ شخص ڈر گیا۔ ٹیلی ویژن پر جب ہم قدرتی آفات کے مناظر دیکھتے ہیں تو ہمارے کیا تاثرات ہوتے ہیں؟ ایسی خبریں دیکھ کر ہمیں بہت افسوس اور دکھ ہوتا ہے۔ اسکول میں اپنے ساتھیوں کے ذریعے ستانے پر یا مذاق اڑانے پر اس طالب علم کو دکھ ہوتا ہے، تکلیف پہنچتی ہے۔ سرکس میں جوکر کی حرکتیں کبھی آپ نے دیکھی ہیں؟ اس کی حرکتوں کو دیکھ کر ہمیں بڑا مزہ آتا ہے اور خوب ہنسی آتی ہے۔ ان مثالوں کی مدد سے ہم نے یہ جانا کہ مختلف موقعوں پر ہمارے جذبات مختلف ہوتے ہیں۔ کبھی ہم بہت خوش ہوتے ہیں تو کبھی اداس۔ کسی چیز کو دیکھ کر کبھی ہم ڈر جاتے ہیں اور کسی بات پر ہمیں غصہ آنے لگتا ہے۔ انسانی مزاج کے کئی پہلو ہیں۔ انسان کبھی غصے کی حالت میں ہوتا ہے، کبھی کسی کو دل سے معاف کر دیتا ہے۔ وہ دوسروں کی مدد کرتا ہے، کبھی خود غرضی پر اتر آتا ہے۔ کسی پر اسے پیار آتا ہے، کبھی کسی کو دیکھ کر حسد کرنے لگتا ہے۔ کبھی دوسروں کے لیے ایثار و قربانی کے جذبات انسان کے اندر منڈلانے لگتے ہیں۔ انسان کبھی غصے کی حالت میں ہوتا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ صرف بڑوں کو ہی غصہ آتا ہے۔ ذرا ان بچوں کو دیکھیے، انہیں دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ کسی بات کو لے کر یہ بہت غصہ ہو رہے ہیں۔ کبھی انسان کسی کو دل سے معاف کر دیتا ہے۔ اکثر ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے، کسی بات کو لے کر ہم کسی سے ناراض ہوتے ہیں یا غصہ ہوتے ہیں، مگر پھر انہیں ہم دل سے معاف کر دیتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی دوست سے یا ہم اپنی کسی سہیلی سے بہت ناراض ہیں، مگر جب وہ ہم سے سوری کہتا ہے یا مجھے معاف کر دو تو ہم اسے دل سے معاف کر دیتے ہیں۔ کبھی انسان کسی کو دیکھ کر حسد کرنے لگتا ہے۔ حسد کس جذبے کو کہتے ہیں؟ حسد یعنی دل میں کسی کے لیے بغض رکھنا، کینہ رکھنا۔ سامنے تو آپ اس سے بہت ہنس کر ملتے ہیں، اچھے سے بات کرتے ہیں، مگر دل ہی دل میں اس کے لیے آپ اچھے جذبات نہیں رکھتے۔ مثال کے طور پر آپ کے کلاس میں ایک طالب علم ہے جو ہمیشہ کلاس میں اول آتا ہے، پڑھائی میں، مختلف مقابلوں میں، تو اسے دیکھ کر آپ کو حسد محسوس ہونے لگتا ہے کہ ہر بار یہی کیوں اول نمبر سے کامیاب ہوتا ہے۔ تو دل میں آپ اس کے لیے بغض رکھتے ہیں، کینہ رکھیں اگر، تو اس جذبے کو ہم کہتے ہیں حسد رکھنا۔ تو انسان کے مختلف جذبات میں یہ بھی ایک جذبہ ہے کہ کبھی کسی کو دیکھ کر حسد کرنے لگتا ہے۔ ایک اور جذبہ ہے رشک۔
इंसान कभी किसी को देखकर रश्क करने लगता है। रश्क और हसद में बहुत कम फर्क है। जब इंसान किसी से हसद करता है तो उसके दिल में बुग़्ज़ और कीने के जज्बात पैदा होते हैं, मगर रश्क करना यानी किसी की कामयाबी पर हसद ना करना बल्कि खुश होना और ये सोचना कि अरे जिस तरह इसने मेहनत करके ये कामयाबी हासिल की, मैं भी मेहनत करूं और मैं भी इसकी तरह कामयाब होने की कोशिश करूं, तो ये है रश्क। और हसद में कभी कभी क्या होता है, दिल में बुग़्ज़ और कीना इतना बढ़ जाता है कि आप दूसरे शख्स को नुकसान पहुंचाने की भी कोशिश करते हैं, मगर रश्क में ऐसा नहीं होता। दूसरे की कामयाबी पर आप जलते नहीं हैं, हसद नहीं करते, बल्कि उसकी तरह बनने की कोशिश करते हैं, उस पर रश्क करते हैं। अगर किसी के पास बहुत ज़्यादा दौलत हो, बहुत ज़्यादा रुपए हों, तब भी उसे देखकर कुछ लोग हसद करने लगते हैं। अक्सर घर में भाई बहन आपस में एक दूसरे से हसद करने लगते हैं। वालिदैन अगर किसी एक बच्चे से ज़्यादा लाड़ जताएं, छोटे बच्चे से अक्सर ज़्यादा मोहब्बत की जाती है, तो दूसरे बच्चों को उससे हसद महसूस होने लगता है। कभी इंसान को किसी पर प्यार आता है। यहाँ आप देख रहे हैं ये भाई बहन कैसे एक दूसरे से प्यार जता रहे हैं। यहाँ अम्मी जान से मोहब्बत का इजहार किया जा रहा है। इस तस्वीर में देखिए कैसे बहन अपने भाई से प्यार का इजहार कर रही है। जब प्यार आता है तो हम अपनी चीजें भी शेयर करते हैं। यहाँ ये बहन अपने भाई को अपनी आइसक्रीम खिला रही है। तो इस तरह कभी इंसान किसी से हसद करता है तो उसे कभी किसी पर प्यार आता है। जब हमें किसी पर प्यार आता है तो हम अपनी चीजें उनके साथ शेयर करते हैं, मगर कभी इंसान खुदगर्जी पर उतर आता है। वो चाहता है कि सारी अच्छी चीजें उसके पास हों। जरा इस तस्वीर में देखिए किस तरह एक खिलौने को लेकर ये दोनों आपस में उलझ पड़े हैं। यहाँ भी वही हाल है। एक खिलौने और एक बॉल को लेकर ये लोग आपस में छीना झपटी कर रहे हैं। तो कभी दूसरों के लिए ईसार और कुर्बानी के जज्बात इंसान के अंदर मंडलाने लगते हैं और वो अपने तकलीफ और दुख की परवाह ना करते हुए दूसरों की मदद करने लगता है। जब ईसार और कुर्बानी के जज्बात इंसान के अंदर मंडलाने लगते हैं तो वो दूसरों की मदद करता है। हम अपने आसपास देखते हैं किस तरह लोग मुख्तलिफ तरीक़ों से दूसरे इंसानों की मदद करते हैं। किसी माजूर इंसान को आपने सड़क पार करा दी, कभी किसी भूखे को खाना खिला दिया, आपका कोई साथी गिर गया हो, उसे उठाने के लिए आपने अपनी मदद का हाथ आगे बढ़ाया। अपने भाई की, अपने साथी की आप पढ़ाई में मदद करते हैं। आपका कोई दोस्त, अजीज, साथी मुश्किल में है, बहुत परेशान है, तो आप उसकी मुश्किल और परेशानी को समझने की कोशिश करते हैं, उसे तसल्ली देते हैं, हौसला और हिम्मत देते हैं। ये भी एक तरह से उसकी मदद करना हुआ। तो इंसान दूसरों की मदद करता है।
تو اس طرح غصہ، خوشی، غم، حسد، مایوسی اور ڈر، یہ سب ہمارے جذبات ہیں۔ ہم نے دیکھا انسانی مزاج کے کئی پہلو ہیں۔ خوشی، غم، بہت زیادہ دکھ ہو تو ہم رونے لگتے ہیں۔ غصہ، بہت زیادہ غصہ۔ ناراضگی، ڈر، مایوسی، اداسی اور مایوسی، پیار۔ اس تصویر میں ہم دیکھ سکتے ہیں باغیچے میں دو بچے بیٹھے ہوئے ہیں، مگر ایک خوش نظر آ رہا ہے اور دوسرا دکھی۔ دوسرا بچہ دکھی کیوں ہے؟ اس کی وجہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پہلا بچہ اس کے کان کھینچ رہا ہے اور اس دوسرے بچے کو تکلیف پہنچ رہی ہے، اسی لیے وہ دکھی ہے۔ تو ہم نے دیکھا انسانی مزاج کے کئی پہلو ہیں۔ انسان کبھی غصے کی حالت میں ہوتا ہے، کبھی کسی کو دل سے معاف کر دیتا ہے، کبھی خود غرضی پر اتر آتا ہے، کبھی کسی پر اسے پیار آتا ہے، کبھی کسی کو دیکھ کر حسد کرنے لگتا ہے، کبھی دوسروں کے لیے ایثار و قربانی کے جذبات انسان کے اندر منڈلانے لگتے ہیں، وہ دوسروں کی مدد کرتا ہے۔ غصہ، خوشی، غم، حسد، مایوسی اور ڈر، یہ سب ہمارے جذبات ہیں۔ ہر چیز کا توازن میں ہونا بہت ضروری ہے۔ مثال کے طور پر نمک ہمارے کھانے میں بہت ضروری ہے، مگر زیادہ نمک سے کھانے کا ٹیسٹ خراب ہو سکتا ہے اور زیادہ نمکین کھانے سے ہماری صحت پر اس کے برے اثرات ہوتے ہیں۔ بچوں کے ساتھ پیار و محبت سے پیش آنا بہت ضروری ہے، مگر زیادہ لاڑ پیار سے بچے بگڑ بھی سکتے ہیں۔ ہمارے جذبات میں ہم آہنگی ہونا بہت ضروری ہے۔ جذبات میں ہم آہنگی کس طرح پیدا کی جائے؟ ہم آہنگی سے کیا مراد ہے؟ ہم یعنی ساتھ، آہنگ یعنی آواز، نغمہ۔ تو جذبات میں ہم آہنگی سے کیا مراد ہے؟ آئیے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے
کہ جذبات میں ہم آہنگی کس طرح پیدا کی جائے۔ آپ جانتے ہیں انسان غور و فکر کا عادی ہے۔ انسان نے اپنی سوجھ بوجھ سے ایسی ایسی چیزیں ایجاد کی ہیں کہ عقل حیران ہے۔ ماحول کا مطالعہ حصہ دوم میں آپ پڑھ چکے ہیں۔ قدیم زمانے میں انسان غاروں میں رہتا تھا، جانوروں کا شکار کیا کرتا تھا، تو سٹون ایج سے لے کر تہذیب کے پروان چڑھنے تک انسان نے بہت ترقی کی۔ موجودہ دور سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی کا دور ہے۔ انسان نے اپنی سہولت کے لیے مختلف چیزیں ایجاد کیں، تو انسان غور و فکر کرتا رہتا ہے۔ انسان جہاں غور و فکر کا عادی ہے، وہیں جذباتی بھی ہے۔ یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی سوچ اور جذبات کے درمیان تال میل پیدا کریں۔ اپنی سوچ اور جذبات کے درمیان تال میل پیدا کرنا بہت ضروری ہے۔ انسان غور و فکر کا عادی ہے۔ ہر وقت ہمارے ذہن میں مختلف خیالات گردش کرتے ہیں۔ انسان جہاں غور و فکر کا عادی ہے، وہیں جذباتی بھی ہے۔ یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی سوچ اور جذبات کے درمیان تال میل پیدا کریں۔ کوئی ہمیں ستائے تو ہمیں برا لگتا ہے۔ اسکول ہو یا گھر، جب کوئی ہمیں ستاتا ہے تو ہمیں برا لگتا ہے۔ یہ انسانی فطرت ہے، لیکن ہم کتنا برا مانیں اس کا ہمیں احساس ہونا چاہیے۔ کوئی غلطی کر بیٹھے تو ہمیں غصہ آتا ہے، لیکن ہم کس حد تک غصہ کریں یہ بات قابل غور ہے۔ مثال کے طور پر بچوں سے اکثر غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ بچوں کی غلطیوں پر والدین انہیں ڈانٹتے ہیں، کبھی کبھی مارتے بھی ہیں۔ تو والدین بچوں کی کس غلطی پر انہیں کتنا ڈانٹیں، کتنا غصہ کریں، یہ غور کرنے کی بات ہے۔ تو یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی سوچ اور جذبات کے درمیان تال میل پیدا کریں۔ کوئی ہمیں ستائے تو ہمیں برا لگتا ہے، یہ انسانی فطرت ہے، لیکن ہم کتنا برا مانیں اس کا ہمیں احساس ہونا چاہیے۔ کوئی غلطی کر بیٹھے تو ہمیں غصہ آتا ہے، لیکن ہم کس حد تک غصہ کریں یہ بات قابل غور ہے۔ کسی چیز کو دیکھ کر اسے حاصل کرنے کی خواہش پیدا ہونا فطری ہے، لیکن اس کے لیے ہم کس قدر بے چین ہوں یہ سمجھنا چاہیے۔ اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ گھر میں کسی کھلونے کو لے کر بھائی بہن کے درمیان رسہ کشی، چھینا جھپٹی شروع ہو جاتی ہے۔ والدین اگر بہن کے لیے کوئی نیا کھلونا لے کر آئے ہیں اور بھائی کو وہ پسند آئے تو وہ چاہتا ہے کہ وہ کھلونا اس کے بھی پاس ہو اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے اسے حاصل کرنے کی
कोशिश करता है। तो किसी चीज को देखकर उसे हासिल करने की ख्वाहिश पैदा होना फितरी है, लेकिन उसके लिए हम किस कदर बेचैन हों ये समझना चाहिए। कभी कभी किसी चीज के हुसूल के लिए हम खुदगर्ज हो जाते हैं। अक्सर खाने पीने की चीज़ों को लेकर या खिलौनों को लेकर इस किस्म की खुदगर्जी भाई बहनों और दोस्तों में देखने मिल जाती है। किसी चीज़ को देखकर उसे हासिल करने की ख्वाहिश पैदा होना फितरी है, और बच्चों का दिल तो मचलने लगता है, वो बेचैन हो जाते हैं उस चीज़ को हासिल करने के लिए। लेकिन उसके लिए हम किस कदर बेचैन हों ये समझना चाहिए। सूझबूझ के जरिए जज्बात पर काबू पाया जा सकता है और जज्बात को रोका जा सकता है। किसी चीज को देखकर उसके हुसूल के लिए हमारा दिल मचलने लगे, उस चीज को हासिल करने के लिए हम बेचैन हो जाएं, तो क्या हम उस जज्बे पर काबू पा सकते हैं? बिल्कुल। कैसे? सूझबूझ के जरिए। सूझबूझ के जरिए जज्बात पर काबू पाया जा सकता है। इस तरह जज्बात पर काबू पाने और मुख्तलिफ जज्बों के दरमियान तालमेल पैदा करने और उन्हें मुनासिब अंदाज में जाहिर करने को जज्बाती हम-आहंगी कहा जाता है। जज्बाती हम-आहंगी किसे कहते हैं? जज्बात पर काबू पाने, मुख्तलिफ जज्बों के दरमियान तालमेल पैदा करने और जज्बात को मुनासिब अंदाज में जाहिर करने को जज्बाती हम आहंगी कहते हैं। जज्बात में हम आहंगी पैदा करने से हमें कौन से फ़वायद हासिल होते हैं, इंशाअल्लाह हम अगले सेशन में जानेंगे। आज का हमारा सेशन यहीं मुकम्मल हुआ। इंशाअल्लाह अगले सेशन में ज़रूर मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम।